बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 15 फरवरी एक एडवाइजरी जारी होती है, एडवाइजरी नोटिस बनाम जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब, रहनुमा JUIF पेशावर KP के। इसमें कहा गया है कि फजलुर रहमान साहब को थ्रेट्स हैं, उनकी जिंदगी को खतरा है, लिहाजा अपनी सियासी सरगर्मियां महदूद कर दे। ये मैं आपसे अर्ज कर दूं कि JUI की तरफ से कहा गया है कि ये थ्रेट अलर्ट दबाव डालने की भोंडी हरकत है कि अब फजलुर रहमान साहब चूंकि ग्रैंड अलायंस का हिस्सा बन रहे हैं, अपोजिशन ग्रैंड अलायंस का, तो हुकूमत उनको डराना चाहती है कि आप सियासी सरगर्मियां ना करें। फजलुर रहमान साहब बाज नहीं आए या उनके घेरे में नहीं आए, शहबाज शरीफ ने मनाने की भी कोशिश की, नहीं बात मानी, तो अब हुकूमत ने यह काम किया है। ये JUI की तरफ से कहा जा रहा है, रिजवान गलज़ई इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। दूसरी तरफ रमजान मुबारक के बाद बड़ी तहरीक का ऐलान हो गया है। मैंने आपसे पहले अर्ज किया था कि रमजान मुबारक के बाद आप देखेंगे तहरीक साफ निकलेगी, पहले से ज्यादा मजबूत होकर निकलेगी। अब हुआ यह है कि इमरान खान ने अपनी पार्टी को यह कह दिया है कि तमाम अपोजिशन के रहनुमाओं से मिलें, मुश्तरका लाहिमल तैयार करें और ईद के बाद हमने अब फैसला कुन तहरीक चलानी है, उसमें सबको शामिल करें, चाहे GDA है, चाहे मौलाना फजलुर रहमान है, महमूद चकज़ई हैं, जितनी भी अपोजिशन की जमातें हैं, खासतौर पर महारंग बलोच से भी बात करनी है, GDA से सिंध में, बलूचिस्तान में भी जितनी पार्टीज हैं सबसे बात करें। अब इस थ्रेट अलर्ट पर अगर आए, और जो मैंने आपसे अर्ज किया ना ग्रैंड अलायंस और तहरीक, उस पर तफसील से आगे बात करेंगे। इस थ्रेट अलर्ट में लिखा हुआ है कि जी जराए से मालूम हुआ है कि FAK के दहशतगर्दों ने आप मौलाना फजलुर रहमान में हुकूमती और मरकजी मजहबी सियासी मामलात मुलव्वस होने की वजह से निशाना बनाने का मनसूबा बनाया है। इस मकसद के लिए मुसल्लह टारगेट किलर्स को मनसूबे को पाए तकमील तक पहुंचाने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। मज़कूरा वाला मनसूबे को खुफिया तरीके से सरअंजाम दिया जाएगा और FAK की दहशतगर्द इस कार्रवाई की जिम्मेदारी भी कबूल नहीं करेंगे। आपको पहले भी धमकियों का सामना है, जैसा कि बाजौड़ KP में JUIF के खिलाफ हालिया दहशतगर्दाना कार्रवाइयों से जाहिर होता है। आप मौलाना फजलुर रहमान साहब को आगाह किया गया, इंफॉर्मेशन दी जाती है कि आप अपनी रिहाइशगाह पर सिक्योरिटी की तादाद को बढ़ाएं, बाहर आने जाने की मूवमेंट कम करें, सिक्योरिटी भी बढ़ाएं, आना जाना कम कर दें, आपसे मिलने वाले साइल वगैरह की मुकम्मल तलाशी, रिकॉर्ड मुरतब रखा जाए और साइल मज़कूरा की मुकम्मल तसल्ली की जाए। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस डेरा इस्माइल खान ने जी, और उसकी कॉपी भी दीगर जगहों पर भिजवाई गई है। अब दूसरी तरफ क्या हुआ है, तुर्क सदर आए और उस हवाले से भी बड़ी खबरें सामने आ रही हैं कि वो एक पैगाम लेकर आए हैं मौजूदा सेटअप के लिए, मौजूदा पाकिस्तानी निजाम के लिए। वो पैगाम क्या है? वो पैगाम यह है कि अपना घर सही करें, इस्तेहकाम लेकर आए। और उस हवाले से ABN के ब्यूरो चीफ खालिद जमील साहब ने तफसील से बताया, उसका बैकग्राउंड भी बताया है। अब एक तरफ ये बात भी सामने आ रही है कि हुकूमत ने एक गीत तैयार करवाया पाक तुर्क दोस्ती पर, तुर्किया दोस्ती पर, उसकी ये वीडियो भी जारी हुई, लेकिन यहां पर पीपल्स पार्टी को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया गया और सिर्फ नून लीग यहां पर हमें छाई नजर आ रही है। और इसमें जनाब आप देखेंगे शहबाज शरीफ कहीं आपको मरीम साहब नजर आएंगी, आर्मी चीफ भी नजर आएंगे, लेकिन पीपल्स पार्टी को बिल्कुल इसमें नजरअंदाज कर दिया गया है, कहीं नहीं पीपल्स पार्टी आपको नजर आ रही। और बाकी इसमें सारी एक्टिविटीज दिखाई गई हैं। मुख्तसर दौरा था, कहा 2 दिन का गया, नहीं बस 1 दिन आए और अगले दिन वो चले भी गए। इसमें उन्होंने गाड़ियों का भी तोहफा दिया। बहुत से लोगों ने कहा कि वो ज्यादा अपनी गाड़ियों की, यानी इलेक्ट्रिक कार्स, टर्किश इलेक्ट्रिक कार्स की पब्लिसिटी के लिए आए थे। तो जनाब इसमें मैंने इस तरह अर्ज किया कि शहबाज शरीफ हैं मेन, उसमें कहीं मरीम नवाज नजर आएंगी, यानी जितनी भी लीडरशिप है वो सिर्फ और सिर्फ आपको नून लीग की नजर आएगी। तो पीपल्स पार्टी वाले अब जाहिर है इस पर गिला तो जरूर करेंगे, मगर फिर भी साथ ही रहेंगे, कोई मसला नहीं है। ये देखिए, इमरान खान की हिदायत है कि तमाम अपोजिशन जमातों को जल्द मुत्तहिद करें। हम रमजान के बाद एक बड़ी एहतजाजी तहरीक का आगाज करने जा रहे हैं। मारंग बलोच को साथ लेकर चलेंगे, उनके साथ, उनको भी साथ रखना है। ये देखिए, तमाम अपोजिशन पार्टीज को, असद कैसर साहब और अपनी टीम को आज इमरान खान साहब ने ये दोबारा हिदायत दी है, ज्यादा मुतहरिक होने का कहा है उमर अयूब साहब को और उनकी सरबराही में जो हमारा वफद है, कि आप अपोजिशन जमातें जिनमें शाह खतान साहब है, फजलुर रहमान साहब है, महमूद चकज़ई साहब है, GDA है, माफी सामी, और वो तमाम मारंग बलोच, खासकर मारंग बलोच, उनका भी नाम लिया है, जो दूसरे हमारे नेशनल लीडर हैं, उनके साथ एंगेज हो, जो कि इस इलेक्शन को फ्रॉड समझते हैं। हम उनके साथ मिलकर रमजान के बाद एक एहतजाजी या एक बड़ी तहरीक का आगाज करना चाहते हैं, जिसके लिए तमाम दोस्तों को आज आपके थ्रू जो है मैं ये अनाउंस कर रहा हूं कि इमरान खान साहब ने तमाम जमातों को, अगर आप नोट करें, हमने कई वीडियोस में इसका जिक्र किया है
اور آج وہ چیز کنفرم ہوگی کہ رمضان المبارک بعد عید کے بعد ایک بڑی تحریک چلانی ہے سب کو ساتھ ملا کر, تمام اپوزیشن جماعتوں کو. گرینڈ لائنز پہلے ہی بن چکا ہے اور اس میں کوارڈینیشن میں شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم وہ پیش ہیں. پاکستان کے مستقبل کے لیے, پاکستان میں رول آف جمہوریت کی بحالی کے لیے, رول آف لا کی بحالی کے لیے اور ہیومن رائٹ وائلیشن کی روک تھام کے لیے اکٹھا ہونے کی جو ہے میسج دیا ہے, اور انشاءاللہ ہماری جو مذاکراتی کمیٹی ہے وہ اس کو آگے لے کے جائے گی. اس کے علاوہ جو پارٹی کی سطح پہ اب یہ نوٹ کیجئے کہ فیصل چودھری ایڈوکیٹ ہیں, عمران خان صاحب کے وکیل ہیں, اور انہوں نے پہلے عمران خان صاحب کا جو اوپن لیٹر تھا اس کے مندرجات سامنے رکھے تھے, پھر ان کو وقتی طور پر کچھ حراست میں لیا, گرفتار کیا گیا. انہوں نے خود کہا کہ جی میں آ کر باہر بات کر دیتا ہوں, اس لیے میرے ساتھ یہ ہوا ہے. تو وہ باز تو نہیں آ رہے, وہ آ کر ساری باتیں بتا دیتے ہیں. یہ جناب اب آ جاتے ہیں خالد جمیل صاحب پر. بیورو چیف ہیں, سینئر صحافی ہیں, خیر یہ بھی زیر عتاب رہ چکے ہیں اور ان کو بھی گرفتار کیا گیا, شاید ایف آئی اے نے گرفتار کیا تھا. انہوں نے اپنے ویلاگ میں ذکر کیا ہے خان کی رہائی کے لیے امریکی وارننگ جاری, طیب اردوان نے بھی خبردار کر دیا, ظالم حکام پر امریکی پابندیوں کا مسودہ تیار. اب ان کی گفتگو سنیں, پھر میں آپ کو تمام مکمل بات پھر آگے بتاتا ہوں. سیاسی اور ملٹری لیڈرشپ کے لیے اور ایسا میسج ڈلیور کیا ہے, یہ بتایا کہ نواز شریف اسلام آباد نہیں آئے اور وہ دور ہی رہے, ان کو معلوم تھا کہ میسج کیا ہے, اور ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ وہ دوبارہ سے یاد دہانی کرائیں گے کہ میں نے آپ کو اس وقت بھی کہا تھا, آپ نے نہیں سنی, اور آج اب جو ہے کہ وہ شاید تنہائی میں بیٹھے جو ہے کہ نہ آپ بات کر سکتے ہیں, نہ اپنے دل کے دکھڑے سنا سکتے ہیں. اب خالد جمیل صاحب یہ کہتے ہیں اپنے اس ویلاگ میں کہ اصل میں میاں نواز شریف اس لیے نہیں آئے طیب اردوان سے ملنے, کہا تو یہ گیا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, نزلہ زکام ہے, زیادہ طبیعت خراب نہیں ہے, لیکن بس وہ ایوائڈ کر رہے ہیں باہر نکلنا, اس لیے طیب اردوان سے ملنے نہیں آئے. جبکہ شریف خاندان کہتا ہے جی ہماری تو بڑی ذاتی دوستی ہے اور اس طرح سے. مگر خالد جمیل صاحب کہتے ہیں اصل وجہ یہ ہے کہ پہلے بھی جب یہ آئے تھے میاں نواز شریف سے ملے تھے تو کہا تھا آپ ٹکراؤ نہ کریں, آپ بنیادی سطح پر, بلدیاتی سطح پر, نچلی سطح پر اتنا کام کر جائیں کہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ورنہ ہم نے دیکھا ہے ہمارے ملک میں اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول تھا, پھر لوگ خود نکلے میرے لیے اور وہاں پر ان کا رول پھر ختم کیا. تو ہم نے لوگوں کے لیے کام کیا, آپ پہلے اپنے آپ کو مضبوط کریں آپ کے لیے, ورنہ کوئی نہیں نکلے گا. پھر یہ بات وہ کہتے ہیں کہ جی خالد جمیل صاحب کو راحیل شریف سے بھی انہوں نے اس طرح سے پیغام دیا, دوست ممالک پیغام ہی دے سکتے ہیں کہ آپ کوئی ایڈونچر نہ کریں, کچھ نہ کریں, چیزیں چلنے دیں اور اس طرح سے. تو اب بھی وہ یہ پیغام لائے ہوں گے اور اس لیے میاں نواز شریف نے کہا جی وہی وہ دہرائیں گے. اب وہ کہیں گے اسٹیبلٹی لائیں, آپ کیا کر رہے ہیں, اب اسٹیبلٹی آ ہی نہیں سکتی جب تک آپ عمران خان کو جیل میں رکھیں گے, آپ تحریک انصاف کو دیوار سے لگائیں گے, کریک ڈاؤن جاری رکھیں گے, تو اس سے تو استحکام نہیں آئے گا. تو دوست ممالک بھی یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آپ استحکام لے کر آئیں, پھر چیزیں آگے ٹھیک ہو سکتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا چین کی طرف سے اس طرح کا بیان بارہا آ چکا ہے. چین کے وزیر خارجہ ایک دور میں آئے تھے, پی ڈی ایم کا دور تھا وہ, اور آ کر کہا تھا کہ آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی ہونی چاہیے, پھر ہم اکانومی کی طرف ساتھ مل کر چلتے ہیں. تو جناب اب اس بات کو بھی شاید 2.5 سال ہو گئے, کیونکہ 3 سال تو موجودہ سیٹ اپ ہو گئے, تو وہ اسٹیبلٹی اب تک نہیں آ سکی. تو دوست ممالک تو کہہ رہے ہیں, لیکن اب یہاں کوئی سنے تو پھر ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.